खुशामदीद। नए इस्लामी साल 1444 हिजरी का आगाज़ हो चुका है। आज 2 मुहर्रमुल हराम है, हमें मालूम है। और हमने जब प्रोग्राम शुरू किया तो हमने तब भी इसका तज़किरा किया। मुसलमानान इस्लाम के लिए नए इस्लामी साल का आगाज़ इंतहाई अजीम कुर्बानियों का पैगंबर है। हम अगर नए इस्लामी साल के आगाज़ की बात करें तो अरब अजम में जहाँ कहीं भी मुसलमान आबाद हैं उन्हें हकीकी मानों में हिजरी साल नौ के आगाज़ पर खुशी तो होती है, चूँकि तारीख़ इस्लाम का तमाम तर सरमाया इन्हीं कमरी महीनों और हिजरी तारीख़ से वाबस्ता है। ताहम मुहर्रमुल हराम इस्लामी एतबार से एक इंतहाई अहम महीना भी है। इस्लामी साल का ये पहला महीना है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने साल के 12 महीनों में मुख्तलिफ़ दिनों और रातों की ख़ास फजीलत और अहमियत बयान की है, जिसके बारे में हमें मालूम है, उनकी ख़ास फ़ज़ाइल हैं, बरक़ात हैं। आज हमने ख़ास तौर पे मुहर्रमुल हराम के हवाले से ये बात करनी है कि हमें दर्स इस महीने से किस चीज़ का मिलता है, चूँकि इससे अहले बैत की कुर्बानी भी मुत्तसिल है और इस्लाम के बहुत मज़ीद अहम दिनों का ताल्लुक भी इसी महीने से। बिल्कुल, मुहर्रमुल हराम के हवाले से आज हम बात करेंगे कि ये महीना में किस चीज़ का दर्स देता है, उस पर आज हम तफसीलन बात करेंगे। हमारे साथ प्रोफेसर नासिर मौजूद हैं। प्रोफेसर बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। प्रोफेसर, नए इस्लामी साल का तो आगाज़ हुआ है, लेकिन जिस तरह से इमरान ने भी कहा कि ये जब साल शुरू होता है तो इस महीने में बहुत सारी चीज़ों का ही हमें दर्स भी देता है, बहुत सारी कुर्बानियों की याद भी दिलाता है। क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अहम मौजू आपने रखा और यकीनन मुहर्रमुल हराम की आमद के साथ ही तमाम मुसलमानों को जहां साल नौ की आमद पर कई ख्यालात और तसव्वुरात आते हैं, वो सबसे बड़ा उसमें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत और अहले बैत अतहार पर होने वाले मजालिम का जो तसव्वुर है वो इंसानों की रूह को हिला के रख देता है और इंसान को परेशान कर देता है। इस माह मुहर्रमुल हराम की फजीलत, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से भी पहले इवन मक्का में, कुरैश में लोग मुहर्रम को अहमियत के तौर पर मानते थे। इसी दिन गिलाफ़े काबा चढ़ाते थे, कुरैश इस दिन की ताज़ीम करते थे। हत्ता कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना में तशरीफ़ लाए तो आपने देखा कि यहूद इस दिन की बहुत ताज़ीम करते हैं, आशूरा मुहर्रम की। आपने उनसे पूछा कि इसकी वजह क्या है, तो उन्होंने इसको सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम के साथ खास करके बताया। इसमें बुखारी मुस्लिम में कई रिवायात मौजूद हैं। उन्होंने कहा कि इस दिन अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को निजात दी थी, इसको उन्होंने रोज़ा रखा तो हम भी रोज़ा रखते हैं। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दिन को 9 मुहर्रम के साथ जोड़ के रोज़ा रखना शुरू कर दिया और फरमाया कि नहनु अहक्कु मिनहुम बिमूसा, हम मूसा अलैहिस्सलाम के इनसे ज्यादा हकदार हैं। तो आका अलैहिस्सलाम ने भी इस दिन को अहमियत दे दी। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक ऐसी कुर्बानी और ऐसी यादगार जो कोई वक्ती हालात का यानी वजह से नहीं हुई, बल्कि उसकी खबरें भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमेशा से दी जा रही थी। हत्ता कि इमाम हुसैन अभी बिल्कुल छोटे थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में थे। आका दो जहां के पास आसमानों से फरिश्ते आते थे और आके हुजूर अलैहिस्सलाम को इस शहादत की खबर देते थे जो इस मुहर्रमुल हराम की 10 तारीख को हुई। और हुजूर अलैहिस्सलाम इस खबर को सुनकर इस शहादत के वकूअ पजीर होने से कोई 50-52 साल पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोया करते थे। आका अलैहिस्सलाम को इस पर दुख भी था, हुजूर अलैहिस्सलाम का दिल गमगीन भी था और आका अलैहिस्सलाम ने अपने सहाबा को, अपने अहले बैत अतहार को इस दिन के बारे में और इस शहादत के बारे में पहले से ही खबर दे दी थी कि मेरी उम्मत मेरे इस बेटे हुसैन को शहीद कर देगी। तो ये बात आपकी दुरुस्त है कि इस वाह मुबारक की जहां बहुत सारी फजीलतें हैं, वो वहीं पर इसका इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ जुड़ा होना और फिर इस्लाम अपनी तारीख का एक बहुत अहम मैसेज देता है। अभी जुल्हज गुजरा, ये मुहर्रमुल हराम शुरू हुआ। जुल्हज जो साल का आखिरी महीना है उसमें शहादत, उसमें कुर्बानी सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम की और साल के आगाज में कुर्बानी सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की। यानी हमारे साल का आगाज भी कुर्बानी से है, हमारे साल की इंतहा भी कुर्बानी पर है। तो हम कह सकते हैं अल्फा एंड ओमेगा ऑफ इस्लाम कुर्बानी है। बिल्कुल ठीक है डॉक्टर साहब, हम मुहर्रमुल हराम को अहले बैत और करबला के तवस्सुत से याद तो रखते हैं, लेकिन जो एसेंस है उस कुर्बानी का, जिस वजह से वो कुर्बानी दी गई, जिसकी वजह से या जिस तरह का स्टैंस इमाम अली मकाम ने लिया हक के ऊपर, और मैसेज तो ये है कि जब आपके सामने हक और बातिल दो रस्ते हैं तो आप हक पर इस सूरत में भी खड़े हो जाएं कि आपकी गर्दन कट जाए, इस सूरत में भी खड़े हो जाए कि आपके बच्चे शहीद कर दिए जाएं। तो वो एसेंस कहाँ तक अडॉप्ट कर पाई हमारी सोसाइटी? नजर आता है हमें वो असर उसका? बहुत खूबसूरत बात की तरफ आपने तवज्जो दिलाई।
اور یقیناً اس کا جواب نہیں میں ہے. افسوس کے ساتھ کہہ رہا ہوں ہماری اکثریت ہم امام حسین علیہ السلام کے ساتھ محبت کے داعی ضرور ہیں، لیکن جب بھی کبھی ایسا وقت آتا ہے کہ حق اور باطل کو چننے کا وقت آ جائے تو ہمارے پیمانے دنیا کے حساب سے ہیں. ہماری کامیابی کا پیمانہ دنیا کے لحاظ سے ہم نے اٹھا لیا. امام حسین علیہ السلام کی محبت سے آگے بڑھ کر ہمیں آپ کی شہادت اور آپ کے مقصد کی طرف، کہ جس عظیم مقصد کی خاطر آپ نے خود اپنی اور اپنے بچوں کی جان قربان کر دی، اس مقصد کو بھی امت میں زندہ رہنا چاہیے کہ ایک اکیلا شخص عظیمت کی اس راہ پر کھڑا ہوا اور قیامت تک امت کو سبق دے دیا کہ ظالم، باطل، طاغوتی قوتوں کے ساتھ کسی صورت سمجھوتا نہیں ہوگا. اس کی قیمت خواہ اپنی جان کی صورت میں دینی پڑے، اپنے بچوں کی صورت میں دینی پڑے. اور اسلام تو ہے ہی ہے، یہ شہادت گہے الفت میں قدم رکھنا ہے. لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا. مسلمان ہونے کا معنی یہ ہے کہ جتنی مرضی ظالم طاغوتی قوتیں زور لگا لیں، حسینیت یہ ہے کہ اس ظلم کے خلاف ڈٹ جائے، ہر طرح کی قربانی دے دے، لیکن حق کو نہ چھوڑے. اور یہی وہ بات ہے جو علامہ اقبال نے کہا، رمز قرآن از حسین محسن. امام حسین نے جو قرآن سکھایا وہ تو یہی ہے کہ ہمیں حق کی خاطر کسی بھی قربانی سے گریز نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہو گیا. پروفیسر آپ نے بڑی خوبصورت بات کی کہ جس طرح سے یہ مہینہ ہمیں قربانی کا، ہمیں مختلف چیزوں کا درس دیتا ہے. واقعہ کربلا کو بھی اگر ہم دیکھیں تو اس میں جو واقعات اس میں پیش آئے یا جو شہادتیں ہوئیں، اس نے کہیں نہ کہیں ہمیں کوئی نہ کوئی میسج دیا. تو واقعہ کربلا کو لے کر 9-10 محرم الحرام کی بات کی جائے، ایسے یہ مہینے کے آغاز سے لے کر ہی ایسے واقعات میں ہمیں بہت سارے میسیجز ملتے ہیں. اب کچھ تھوڑا سا اس حوالے سے بھی بتائیں کہ یہ ہمارے لیے، ہماری آنے والی نسلوں کے لیے کس طرح سے گائیڈنس کا باعث بن سکتے ہیں. میری بہن ارملہ حسن، آپ یہ بات آپ یقین جانیں، ایک چونکہ لمبا طویل مضمون ہے، سمجھ نہیں آتی کہاں سے شروع کروں. اس کے واقعات میں اگر ہم جائیں تو ایک ایک واقعہ سبق کا درس دیتا ہے، صبر کا درس دیتا ہے کہ ہمیں صبر اور استقامت سیکھنی چاہیے. اور یہ وہ استقامت تھی، یعنی آپ یوں کہہ لیں کہ قائم رہنا حق پر صبر کے ساتھ، اللہ کا شکر ادا کرنے کے ساتھ. اور سارا وقت آپ 1 محرم 2 محرم سے لے کر 10 محرم تک اہل بیت اطہار اور امام حسین علیہ السلام کے اعمال کو دیکھیں. نہ آپ کی نماز قضا ہو رہی ہے، نہ آپ کی عبادات قضا ہو رہی ہیں، نہ انسانیت کی بھلائی کا سوچنا قضا ہو رہا ہے. اور اس حد تک کہ بعد میں امام زین العابدین نے ایک بار اپنی پھوپھی جان حضرت سیدہ زینب سے کہا کہ وہ ایسی خاتون ہیں کہ عاشورہ محرم کی رات میں بھی آپ کی تہجد کی نماز قضا نہیں ہوئی. ہم اتنی محبت کا دعویٰ کرنے والے اور ہم سے نمازیں چھوٹ جاتی ہیں، ہم سے اللہ کا تعلق نسبت، اور وہ جو اللہ کے ساتھ ایک ایسا رشتہ جو اسلام مسلمان کا چاہتا ہے، ہم اس کو کہیں فوت کر بیٹھے. اچھا بالکل، چونکہ آخری حصہ ہے میرے پاس 1 منٹ ہے، آپ اس میں پروفیسر صاحب، چونکہ اہل تشیع کے لیے یہ مہینہ ان کے لیے زیادہ محترم و مکرم ہے، ہمارے لیے بھی ہے، لیکن ان کی ذرا مذہبی جو ضروریات ہیں، ریکوائرمنٹس ہیں، وہ زیادہ ہوتی ہیں. تو اس سلسلے میں جو مذہبی یگانگت ہے ہماری سوسائٹی میں، یہ بڑی ضروری ہے جی. ایک دوسرے کو برداشت کرنا، تسلیم کرنا، اور اسلام تو اس کی جگہ دیتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی جگہ دی ہے کہ سب لوگوں کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنے عقیدے کے مطابق زندگی گزاریں. آپ کیا میسج دیں گے کہ سوشلی پیسفلی یہ دن گزریں؟ عمران حسن بھائی، میں تو کہوں گا کہ حسین سب کے ہیں، ہم سب کو مل کر برابر منانا چاہیے. یہ کسی کا بھی زیادہ نہیں ہے، ہم سب کو. دراصل ہمیں کچھ کمزوریاں، کسی کو کسی حساب سے آپس میں دوریاں ہو گئیں، ورنہ امام حسین تو زمانہ ایک بار بیدار ہو جائے تو ساری انسانیت یہ بات کہے گی ہمارے ہیں حسین. امام حسین میں ابھی پچھلے مہینے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی میں ساری امت اکٹھی تھی. افسوس یہ ہوتا ہے کہ جب رسول اللہ کے بیٹے کی قربانی کا وقت آتا ہے تو امت بٹ جاتی ہے. امت کو اکٹھا ہونا چاہیے. اور امام حسین علیہ السلام کی قربانی جو درس قرآن ہے، جو درس مصطفیٰ ہے، جس کی خاطر خود رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس کو بار بار بیان کرتے رہے، ہم سب کو مل کر اکٹھے ہو کر اس دن کو منانا چاہیے تاکہ دنیا دیکھے. پروفیسر صاحب، آپ نے بڑی خوبصورت بات کی کہ کسی ایک کے نہیں، حسین سب کے ہیں، تو ہم سب کو اسی مذہبی گانگت کا مظاہرہ کرنا چاہیے. بہت شکریہ پروفیسر صاحب کہ آپ نے ہمیں اس سے امپورٹنٹ موضوع جوائن کیا.